अपने घर को लुटा रहे। मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलवात अल्लाह। सारे आलम में कयामत का एक शोर उठा, वाह हुसैना वाह हुसैना, ये पड़ा बूढ़ी से जबरल में कर बोबा। 7 बंदा 7 बग्गी रख लेंगे। मेरा मजलूम हुसैन असले आशूर मेरा लाल हुसैन, मेरा मजलूम हुसैन शिमर खंजर लिए बाली पे खड़ा है बाबा, आपके प्यारे नवासे का मजलूम हुसैन, मेरा मजलूम हुसैन, हाय मजलूम हुसैन, मेरा मजलूम हुसैन, मेरा मजलूम हुसैन, मेरा मजलूम, मेरे हुसैन के कातिलों पे लानत। अब्बास आजा, भाई अकेला है, तन्हा मुसाफिर को लाखों ने घेरा है। अब्बास आजा, भाई अकेला है, अब्बास आजा, जब से हो बिछड़े अब्बास। बन गई हजार सत्तम इधर है। लाइट देख आते हैं होकर है तो पर खाते आसिदा पहले छोटे जना के बड़ा हो बल्ले तेरे तो लाइटिंग को लगता ना छोटे वाला मंदिर के जो वो लंबा मंदिर सामने भिड़े पीछे बनते थे अलम में चलती खुशबू है और खुशबू भैया हाँ देखिए यूट्यूब में आ जाओ जान दो सामने
हेलो हेलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। पे बैयत नहीं करूंगा तो यजीद की जुल्म ज़्यादती इतनी बढ़ गई। पहले जंग में जो है और मोहम्मद कत्ल हो गए, दूसरी जंग में जो है इमाम क़ासिम अलैहिस्सलाम कत्ल हो गए, हुसैन अलैहिस्सलाम तन्हा रह गए। जब अब्बास अलैहिस्सलाम जो नहर फिरात को पानी लेने के लिए जाते हैं तो उस वक्त जो है शिमर लईन ने तमाम ने मिलकर अब्बास अलैहिस्सलाम के बाजुओं को काट दिया गया था। मौला उसी अब्बास का वास्ता, मौला उसी अब्बास का वास्ता तुझे परवरदिगारा, जिसके हाथों को काट दिया गया था, जिसके सीने में तीर मारा गया था, परवरदिगारा उसी अब्बास अलैहिस्सलाम का वास्ता, जिस जो अब्बास कहते हैं ऐ हुसैना, मेरे हुसैन, मेरे आका हुसैन, मेरी इमदाद को आइए। जब अब्बास अलैहिस्सलाम के आंखों को तीर लगी थी, तीर काटने के लिए हाथ नहीं थे। जब तीर काटने के लिए हाथ नहीं थे, अब्बास ने गिड़गिड़ाया, ऐ मेरे हुसैन, ऐ मेरे आका। मेरी माँ ने कहा था, उम्मुल बनी ने कहा था, मेरी माँ ने, तेरा आका हुसैन तुम्हारे मालिक है, हुसैन से कोई काम ना कहना। अगर से मेरे हाथ होते तो मैं आपसे ना कहता कि मेरी आंखों से तीर काट लीजिए। मैं आपके आंखों को, मैं आपके जियारत करना चाहता हूँ। ऐ अल्लाह तुझे उसी अब्बास अलैहिस्सलाम का वास्ता, मेरे मौला बिलखुसूस तुझे वास्ता है नन्हे अली असगर अलैहिस्सलाम का। जब हुसैन अलैहिस्सलाम जंग को जाते हैं, मेरे मौला जंग को जाते हैं, जब असगर अलैहिस्सलाम झूले में रहते हैं, जैसे ही हुसैन अलैहिस्सलाम जंग को खीमे से बाहर निकलते हैं, असगर झूले से गिर जाते हैं, कहते हैं कि बाबा मुझे भी जंग को ले चलो, मैं भी 3 दिन का प्यासा हूँ। ऐ बाबा मुझे भी जंग को ले चलो। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के अली असगर अलैहिस्सलाम का वास्ता, उसी असगर अलैहिस्सलाम का वास्ता। आज फलस्तीन के हालत देखकर हमको संभाले नहीं जा रहा मेरे मौला। जब हुसैन अलैहिस्सलाम का लाशा 72 घोड़ों की टापों में घेरे हुआ था, जब हुसैन अलैहिस्सलाम का सर खलम कर तमाम उनके आबा मुबारक को तमाम को लूट कर सोजलहीन जा रही थी, तो लूटने के लिए कुछ नहीं था, तो एक शख्स, एक मलऊन देखता है, लईन कहता है मैं इतनी जोर लगाने के बाद भी वो कमर बंद नहीं आया, तो मैं अपने चाकू मुबारक लेके अपने अल्लाह हुसैना, जैसे वो मजलूम कहता है कि मैंने हुसैन के हाथ को ही काट दिया, अल्लाह हुसैन के बाजुओं को भी काटा गया था, उसके उंगलियों को भी काटा गया था। अल्लाह लानतल्लाहि अलल कौमिल काज़िबीन व लानतल्लाहि अलल कौमिल ज़ालिमीन व लानतल्लाहि अलल कौमिल मुनाफिकीन। अल्लाह उस हुसैन के हाथ को ही काट कर जो है कमरबंद छिला के लेके जाता है। अल्लाह जब जैसे ही अली अकबर अलैहिस्सलाम को हुसैन कहते हैं, हुसैन है अली अकबर, तो मेरे नाना रसूल खुदा की शबी है, तू जंग जाओ तो मुझे देखते रहना बाबा, देखते रहना मेरे बच्चे। जैसे ही अली अकबर जंग को जाते हैं, जाने के बाद जो है ये एक नेजा अली असगर
جا کر کہتے ہیں اے میرے بچے جیسے ہی جا کر کہتے ہیں میرے بچے تیر کہاں پہ لگی، نیزہ تو ظالم نے تیرے سینے پہ چلایا ہے، جیسے ہی نیزہ نکالتے ہیں تیر کے ساتھ کلیجہ بھی واپس آتا ہے۔ اللہ علی اکبر علیہ السلام، یا علی اکبر علیہ السلام، جب حسن علیہ السلام جب تمام کی شہادت ہو گئی، امام قاسم علیہ السلام جیسے ہی جنگ کو جاتے ہیں، امام قاسم علیہ السلام تمام خوز لعین نے امام قاسم علیہ السلام کے اتنے ٹکڑے کیے تھے، جب جیسے ہی حسین علیہ السلام جاتے ہیں میرے چچا جان حسین کو آواز دیتے ہیں امام قاسم، اے میرے چچا جان کہاں پہ ہو، میری امداد کو آؤ، جیسے حسین میرا مولا اللہ اس قاسم کا واسطہ، میرا مولا امداد فرما، مولا ان شہیدوں کے صدقے میں امداد فرما، مولا مجھے مانگنا نہیں آتا نا میرے پروردگار تو دینے والی بڑی ذات ہے میرے مالک، محمد والے محمد کا صدقہ نصیب عطا فرما، بی بی آپ کے پیاروں کا صدقہ نصیب عطا فرمائیے، آپ دلوں کے رازوں کو بہتر جانتے ہیں، آپ دلوں کے رازوں کو بہتر جانتے ہیں، بی بی بہتر صدقے عطا فرما دیجئے، کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب عطا محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم، امیر المومنین مولا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، سیدۃ النساء بی بی فاطمہ زہرائی سلام اللہ علیہ، امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام، پنجتن پاک دوست دا ایمان، 4 پیر 14 خانوادے 72 تن شہیدان دست کربلا، امام الدارین قبلہ کونین فیاض الثقلین گوہر المجمنین عباس علمبردار گلے گلزار شبر جانثار برا امام چہل من چہل تن مردان خدا واصلان حق غوث سمدانی خود بربانی معاشدت الحسنی والحسنی والموسمی خدا صلی اللہ علیہ وسلم خاجران فقر شہید محضم الرزان اللہ تعالیٰ مجمعین سورة الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نادی علیم مظہر العجائب تجدہون لکافی النوائب کلو ہمیم و غمیم سے انجلی بعظمتک یا اللہ جل جلالہ بنبوتک یا محمد مصطفیٰ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم بولایاتک یا علی ادرکنی یا علی ادرکنی یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ۔ پروردگارہ کریمہ کار سزا بند نوازہ کائنات کے عظیم و شان بادشاہ، میرے پروردگار تجھے واسطہ ہے چاہدہ معصومین کا، ہماری چھوٹی سی فرش اذاں کو، مولا کائنات اس مجلس کو، اس ازانداری کو بالخصوص تیری بارگاہ سمدیت میں سے صحیح فرما، ہمارے ہاتھوں میں جو کچھ بھی کوتاہیاں فرما، مظلوم بے کفن شہیدان دست کربلا حسین علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں نظر کرتے ہیں، قبول عطا فرما۔ 12 امام 14 معصومین کی بارگاہ اقدس میں نظر کرتے ہیں تو قبول عطا فرما۔ پروردگارہ تجھے اس حسین کا واسطہ جس حسین کو رسول خدا فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ چکیا پیس کے پالا کرتی تھی، اس حسین کا واسطہ جس کا بابا علی کرم اللہ وجہ الکریم شیر خدا ہے، مولا کائنات ان تمام کا واسطہ، مولا کائنات بالخصوص تمام کی حاضری کو تو قبول عطا فرما، بالخصوص تمام کی حاضری کو قبول عطا فرما، تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، تمام کی واسطہ ہے چاہتا معصومین کا مولا، تجھے واسطہ ہے حسین علیہ السلام کا میرے مولا، جس حسین کے لاشوں کو پامال کر دیا گیا تھا، جس حسین کے
पीना नहीं आता। आप फरमाती है जो मेरे गम में रोता है, मेरे बच्चों के गम में रोता है, रोज़े महशर में उसकी शिफाअत करवाऊंगी। अरे बीवी, उसी हुसैन का वास्ता, जिसी हुसैन का वास्ता जिसकी लाश 72 टुकड़ों में बट चुकी थी। अरे बीवी, अरे बीवी, अरे बीवी, उसी हुसैन का वास्ता। अरे बीवी, जब सकीना शाम के बाजार में आपकी पोती यजीद के सामने जाकर खाने की दरख्वास्त करती है, कोई मुझे पानी पिला दे, कोई मुझे खाना खिला दे। ए बीबी, जैसे ही हुसैन अलैहिस्सलाम की बेटी आपकी पोती जैसे ही दरबार यजीद में गुहार करती है, सरपोश से उड़ा हुआ एक कपड़ा उड़ा, एक चादर उड़ी हुई, ये जैसे ही आपके साथ आपके पास जो है लेके आके देते हैं, ए सकीना खाओ, इसमें खाने के लिए खाना है। जैसे ही सकीना कपड़ा हटाती है कि क्या देखती है, हुसैन का सर है। अल्लाह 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 कहती है, अल्लाह हुसैन के सर से कहती है, बाबा मैं खाना नहीं खाई, बाबा मैं सोई नहीं हूँ, बाबा मैं 3 दिन से सोई नहीं हूँ, बाबा मैं पंजों पे चलती रही, बाबा बाबा मेरी इमदाद कीजिए। जैसे जिंदा निज़ामिरा में अल्लाह अल्लाह, हुसैन हुसैन हुसैना, मेरे हुसैन मेरे हुसैन मेरे हुसैन तमाम मजलूम है, उसी बाली सकीना का वास्ता तमाम। अपना कोई मरता है तो रोते हो तड़प कर, और सिद्दे पैगंबर का कोई गम नहीं करते। अल्लाह, उसी हुसैन मजलूम का वास्ता। अल्लाह, जैसे ही बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा को जिंदा ने जाबिरा में बाबा का सर दिया था, बाबा का सर देने के बाद जैसे ही सकीना बाबा को अपनी रुदात सुना, चिल्लाने की आवाज है, वो कहता है यजीद का कमांडर, ये वही हुसैन की 4 साल की बच्ची है जो अपने बाबा के सर के साथ, वो कहता है हुसैन की बेटी को ऐसी कोठरी में बंद करो जिस जगह धूप की एक किरण भी न पहुंचे। अल्लाह, उसी कोठरी में बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की ख्वाब
محمد والے محمد بلندتر سلوات